अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कबूतरों के तारफ़ और कबूतरों की तारीख़ के ऊपर। कबूतर परवरी एक कदीम सकाफ़ती खेल है जिसकी तारीख़ सदियों पर मुहित है। मूर्खों के मुताबिक बरसगीर में कबूतर मुग़ल लेकर आए। शहनशाह बाबर जब अपने अफ़वाज के हमरा बरसगीर में दाखिल हुआ, इसके पास मुख्तलिफ़ नस्ल के कबूतर थे जिनके नस्ल के हिसाब से अलहदा-अलहदा डरबे थे और हर डरबे पर एक माहिर उस्ताद मामूर होता था जो महावत कहलाता था। जबकि अकबर बादशाह के दौर में यह शौक़ तेज़ी से फैला और करीबन हर साहब हैसियत शख्स का अपना कबूतर खाना हुआ करता था। और एक वक्त ऐसा आया कि जब करीबन हर रियासत के नवाब ने अपने अपने कबूतर खाने बना लिए, जिन पर कबूतर परवरी के फ़न के माहिर उस्तादों को तनख्वाहदार मुलाज़म के तौर पर इनकी कबूतरों की निगहदाश्त और तरबियत के लिए रखा गया, जिनका काम सिर्फ़ और सिर्फ इनके कबूतरों की अफज़ाइश नस्ल की निगरानी और परवाज़ के मुकाबले के लिए इन कबूतरों को तैयार करना था। मोहम्मद दीन लखनवी अपनी किताब मुग़लिया दौर हुकूमत के अरूज ज़वाल में लिखते हैं कि अकबर बादशाह जब शिकार पर जाया करता था तो इसके काफ़िले में कबूतर खाना भी शामिल होता, जिसके हमरा महावत ट्रेनर होते थे। और शिकार में फ़ुर्सत के लम्हात में अकबर बादशाह कबूतरों की परवाज़ और उनके करतबों से लुत्फ़ अंदोज़ हुआ करता था। ख़ासकर लोटन कबूतरों को बाजियाँ मारते देखकर अकबर बादशाह की खुशी दीदनी होती थी। एक मरतबा का जिक्र है कि बादशाह अकबर अपने सफ़ेद कबूतरों के कबूतर खाने में कबूतरों का शौक़ कर रहे थे कि अचानक कबूतर का एक बच्चा डरबे से निकल कर उड़ गया, जिस पर जलालुद्दीन अकबर महावत अस्लाम खान पर बहुत नाराज़ हुआ और बादशाह को जलाल में देखकर महावत ने हाथ जोड़कर सर को खम करते हुए कहा, जान की मान पाऊँ तो कुछ अर्ज़ करूँ। बादशाह ने गुस्से में आकर कहा, क्या कहते हो, कहो। उसने कहा, हजूर नाराज़ ना हो, ये कबूतर मर तो जाएगा लेकिन अपने घर के अलावा किसी और जगह पाँव नहीं लगाएगा। जिस पर बादशाह ने कहा, अच्छा अभी देख लेते हैं। करीबन आधा घंटा इधर उधर भटकने के बावजूद यूं ही ये कबूतर का बच्चा अपने डरबे के ऊपर से गुजरा तो उसने अपने घर को शनाख्त करते हुए पैरों को समेट कर गहरी नीची जोट मारते हुए सीधा अपने डरबे के दरवाजे के सामने आकर बैठ गया और आस्ता आस्ता चलता हुआ डरबे के अंदर चला गया। जिस पर अकबर बादशाह इतना खुश हुआ कि इस महावत को खुश होकर अशरफियों से माला माल कर दिया। बादशाह अकबर को जब भी फुर्सत के लम्हात मैसर होते तो वह यह वक्त अपने कबूतर खाने में गुजारता था। आस्ता आस्ता कबूतरों का शौक़ खेल की हैसियत इख्तियार कर गया, जिसके मुकाबले कातक के महीने यानी नवंबर में हुआ करते थे। मुख्तलिफ़ रियासतों के नवाब और बादशाह साहब और दरबारी मेम्बरान इस नवाब के यहाँ मौजूद होते, जहाँ इनकी मुख्तलिफ़ किस्म की लजीज़ खानों और मशरूबा से तवाज़ा की जाती। गर्ज एक मेले का समा होता और तमाम लोग मिलजुल कर इस शौक़ से लुत्फ़अंदोज़ होते। मुकाबला जीतने वाले नवाब या शहज़ादे के कबूतरों के महावत को अनाम से लाद दिया जाता और फिर हर किसी शख्स की ख्वाहिश होती कि इस महावत को मुँह मांगी तनख्वाह और मराअत का लालच देकर अपने यहाँ मुलाजमत की आफ़र दी जाए। मुग़लिया सल्तनत के ज़वाल के साथ साथ कबूतर परवरी का ये शौक़ अमरा से आम लोगों तक मुंतकिल होना शुरू हो गया। मुग़लिया अहद के खात्मे के बाद बरसगीर पाक हिंद में ये शौक़ तेज़ी से अवाम में फैलता गया, जिनमें कम इल्म और कम हैसियत के लोग भी शामिल होते गए, जिससे इस शौक़ में बहुत सी बुराइयों ने जन्म लिया। मसलन जुएबाजी, लड़ाई झगड़ा, एक दूसरे के कबूतर पकड़ कर दबा लेना और कबूतरों की खातर एक दूसरे से दस्तो गिरबां हो जाना जैसी खामियां इस शौक़ में शामिल हो गईं, जिसके बायस कबूतर परवरी जैसे साफ़ सुथरे शौक़ के बारे में माशरे में मनफी तासरात पैदा हो गए और आहिस्ता आहिस्ता इस शौक़ और खेल को माशरे में बुराई समझे जाने लगा। हालांकि ये पुरअमन और प्यार मोहब्बत का शौक़ है, लेकिन तंग नज़र कम इल्म और जुएबाज लोगों ने इस खेल को बहुत नुकसान पहुँचाया। इस शौक़ में मौजूद खामियों को दूर करके एक मियारी और पुरलुत्फ़ तफरीह के तौर पर अपनाना चाहिए। मसलन क्रिकेट को मकबूल खेल माना जाता है। आजकल आए रोज़ अखबार जुए की खबरें शाह सुर्खियों में छपती हैं। दुनिया क्रिकेट के कई खिलाड़ी, जिनमें पाकिस्तान के वसीम अकरम, सलीम मलिक, हिंदुस्तान के अजहरुद्दीन और मनहूज पर बार करके जुए के इल्ज़ामात लगे, जिस पर इन्हें अदालतों का सामना करना पड़ा। जबकि जनूबी अफ्रीका के साबिक मरहूम कप्तान हंसी करवटे ने भी अपनी ज़िंदगी जुए के इल्ज़ाम लगने में एक सिलसिले में ख़त्म कर दी मैच का अपना सिलसिला। क्रिकेट मैदानों पर अरबों रुपए का जुआ खेला जाता
یہ بات کسی سے پوشیدہ نہیں، لیکن کیا اس کے باعث کرکٹ کو بند تو نہیں کیا گیا؟ اس کے علاوہ اخبارات میں کئی مرتبہ ایسی خبریں بھی ہوتی کہ کرکٹ میچ کے دوران آپس میں جھگڑے پر ایک کھلاڑی نے دوسرے کو قتل کر دیا، جب میچ کے دوران تلخ کلامی پر کھلاڑی نے بلہ مار کر فیلڈر کو جان سے مار دیا۔ اس کے باوجود کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ کرکٹ کھیل برا ہے، اسے بند کر دیا جائے، بلکہ آئے روز جوئے کے خاتمے کے لیے بین الاقوامی سطح پر انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کے اجلاس اور ہر ملک کے کرکٹ بورڈ اپنی اپنی سطح پر کرکٹ سے جوئے اور غلط امپائرنگ جیسے برائیوں کے خاتمے کے لیے اقدامات کرتے رہتے ہیں، اور کمیٹیاں بھی بنائی جاتی ہیں تاکہ اس مقبول عوامی کھیل کو ان برائیوں سے پاک کر کے لوگوں کے لیے ایک اچھی تفریح مہیا کی جا سکے۔ اس طرح فٹ بال کے مقابلوں میں ہر سال اربوں روپے کا جوا ہوتا ہے۔ اکثر اوقات ہنگامے کی صورت میں سینکڑوں افراد ہجوم کے پاؤں تلے آ کر مر جاتے ہیں۔ کیا اس کا مطلب ہے فٹ بال کا کھیل برا ہے؟ نہیں، ایسا نہیں، یہ نہایت اچھا کھیل ہے۔ جس طرح عالمی سطح پر اس کھیل سے ان خامیوں کے خاتمے کے لیے اقدامات کیے جاتے ہیں کہ لوگ اس کھیل کا حقیقی معنوں میں لطف حاصل کر سکیں، اس طرح کبوتر پروری کا قدیم ثقافتی کھیل بھی اس امر کا متقاضی ہے کہ اس کھیل میں موجود خامیوں کو دور کر کے صحیح معنوں میں امن کا پیغام دیا جائے۔ ہمارے ملک میں جس طرح بسنت سرکاری طور پر منائی جاتی ہے، پتنگ بازی کے مقابلے حکومتی سرپرستی میں کرائے جا سکتے ہیں، تو کبوتر پروری جیسے کھیل بھی حکومت کی عدم توجہ سمجھ سے باہر ہے۔ پتنگ بازی جو ہر سال سینکڑوں جانوں کے ضیاع اور کروڑوں روپے کے نقصان کا سبب بنتی ہے، ہر بسنت پر لاقانونیت اور اسلحہ کی نمائش سرعام نظر آتی ہے، جو کسی بھی طرح کے مہذب معاشرے کی عکاسی نہیں کرتی۔ اگر پتنگ بازی کے مقابلے حکومتی سرپرستی میں ہو سکتے ہیں تو کبوتر پروری حکومتی سرپرستی سے محروم کیوں ہے؟ اس کھیل کے مقابلے حکومتی سرپرستی پر کیوں نہیں کرائے جاتے؟ اس میں ایسی کون سی برائی ہے جس کے باعث یہ کھیل آج تک حکومتی عدم توجہ کا شکار ہے؟ ہمارے نزدیک تو ایسی کوئی خامی نہیں جن کے باعث کسی بھی حکومت نے اس کھیل کی بہتری پر توجہ نہ دی۔ کبوتر پروری کے شعبے سے بڑے بڑے سیاستدان، بزنس مین، سرکاری افسران اور اہلکار، صنعت کار، بینکار، زمیندار، غرض کے زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد منسلک ہیں، جبکہ مفکر پاکستان ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے بھی کبوتر پالے ہوئے تھے۔ کبوتر ایک ایسا پرندہ ہے جسے دنیا بھر میں امن کی علامت سمجھا جاتا ہے، اور ہمارے مذہب میں بھی کبوتر کو بہت فضیلت حاصل ہے۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب غار ثور میں پناہ لی تو جہاں مکڑی نے جالا بند دیا تھا، وہاں کبوتری نے انڈے بھی دے دیے تھے تاکہ دشمن کو کسی کے اندر ہونے کا شبہ نہ ہو۔ جب امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام کا سر نوک نیزہ پر بلند کیا گیا، کبوتر ہی وہ پرندہ تھا جس نے سر امام پر اپنے پروں سے سایہ کر دیا تھا، جبکہ روزہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر کبوتروں کی موجودگی ان کی فضیلت کو اور بڑھاتی ہے، جبکہ ہمارے مذہب میں کسی بھی جگہ کبوتر پالنے سے منع نہیں کیا گیا۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کبوتر پروری ایک پرامن کھیل ہے جو ہماری ثقافت بھی ہے۔ آج کے دور میں دنیا بھر میں مثلاً بیلجیم، انگلینڈ، ہالینڈ، جرمنی، فرانس، امریکہ، آسٹریلیا، جنوبی افریقہ، خلیجی ریاستوں میں کبوتر پروری کا کھیل حکومت کے تعاون سے روز بروز ترقی پر ہے، جہاں پاکستانی کبوتروں کی بہت مانگ ہے، کیونکہ کبوتر پروروں میں برصغیر اور خاص کر پاکستانی کبوتر بہت اعلیٰ ہے، جو پرواز کے مقابلے میں اپنی کارکردگی کے حوالے سے ساری دنیا میں مستند مانے جاتے ہیں۔ خلیجی ریاستوں کے بڑے بڑے شیخ صاحبان اور دیگر ممالک سے کبوتر پروری کے دیگر شوقین افراد ہر سال پاکستان میں آتے ہیں۔ دنیا بھر میں نہ صرف یہاں کے کبوتر بلکہ پاکستان کے کبوتر پروری کے استاد حضرات کو احترام کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ ان ممالک میں پرواز کے لیے کبوتروں کو تیار کرنے اور مقابلے میں اڑانے کے لیے ہزاروں پاکستانی کبوتر پرور ہر سال ان ممالک میں جاتے ہیں اور اپنی فتح کے جھنڈے گاڑ کر آتے ہیں۔ اس کھیل کی بدولت ہم دیگر ممالک میں سفارتی تعلقات کو مزید مضبوط بنا سکتے ہیں، اور یہ کھیل زر مبادلہ کمانے میں بھی اہم ذریعہ ہے۔ اگر کبوتر پروری کے بین الاقوامی مقابلوں کا اہتمام کیا جائے تو کوئی وجہ نہیں کہ کرکٹ، ہاکی اور اسکواش جیسے کھیلوں کی طرح کبوتر پروری کے مقابلے میں بھی پاکستان ورلڈ چیمپئن نہ ہو، کیونکہ پاکستان جیسے کبوتر پرور کھلاڑی کم خطوں میں پائے جاتے ہیں۔ کتنی عجیب بات ہے، رات طوطا جو کہ فصلوں کا دشمن اور باغوں کا بیری سمجھا جاتا ہے، اس کی نسل کو محفوظ کرنے کے لیے حکومتی سطح پر شور و گل مچایا جا رہا ہے، لیکن کبوتر جو دنیا بھر میں امن کی علامت سمجھا جاتا ہے، اس کی نسلوں کو محفوظ رکھنے کے لیے توجہ نہیں دی جا رہی، کیونکہ کبوتر پروری ہماری ثقافت کا ایک حصہ ہے اور اس کھیل کے کھلاڑی دنیا بھر میں امن کے سفیر سمجھے جاتے ہیں۔ لہٰذا حکومت
समेत हम सब की ज़िम्मेदारी है कि कबूतर परवरी के शौक़ में मौजूदा खामियों को दूर करके इस खेल की असल रूह को बहाल किया जाए। कबूतरों की मरूफ नस्लों को मैंने बतसव्वुर कबूतर परवर खिलाड़ियों की तफसील से डिस्कस किया ताकि कबूतर की शनाख्त में इन्हें किसी की मुहताजी न हो। मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय से हमें लाजमी आगाह करें।